अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। अल्लाह सबको खैरियत में रखे, सबकी मुश्किलात दूर करे इंशाअल्लाह। जैसे कि शाबान का महीना शुरू हो गया है, जैसे कि सबको पता है कि ये जो शाबान के महीने का जो 3वीं तारीख थी, ये हमारे सबके प्यारे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे का पैदाइश का दिन था, यानी कि हमारे सरकार इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का पैदाइश का दिन था। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, बहुत से लोग ऐसे हैं जो मतलब बेइल्म लोग हैं, जो ऐसे हैं जो ऐसा कहते हैं कि वो हमारी तरह इंसान हैं, हम उनके मज़ारत को क्यों जाएं, हम उनके क्यों फातिहा दरूद करें, ऐसे हैं बोलते हैं। देखिए, वो जो हैं इमाम हुसैन हैं, उन्होंने 3 दिन भूखे प्यासे रह के उनको दुश्मनों ने कत्ल कर दिया। देखिए, हम यदि थोड़ी सी भी यदि हमारी कोई चीज़ गुम हो जाती है या हमारे कोई पैसे चले जाते हैं तो हम इतने नासब्र हो जाते हैं, इतने बेसब्र हो जाते हैं। लेकिन हमारे सरकार इमाम हुसैन ने बहुत सब्र किया। और बाज़ लोग ऐसा बोलते हैं कि हाँ, वो तो हमारी तरह इंसान है। जी बिल्कुल भी नहीं, वो जन्नत के सरदार हैं। जब तक आप इमाम हुसैन सरकार को राज़ी नहीं कर देते, आप जन्नत में नहीं जा सकते। हाँ, ये हकीकत है कि अल्लाह को राज़ी करना ज़रूरी है, और अल्लाह ताला ख़ुद फरमाता है कि जो मेरे रसूल से और रसूल की आल से मोहब्बत करेगा, मैं उससे मोहब्बत करूँगा, और जो मेरे दोस्त यानी कि अल्लाह के वली से जो मोहब्बत करेगा, अल्लाह ताला भी उसे बेइंतहा मोहब्बत करेगा। और बाज़ लोग जो ऐसे हैं जो कहते हैं हाँ, वो तो हमारी तरह इंसान है, उनके ख़बरों पे ऐसा जाना वग़ैरह वग़ैरह, ये सब बिल्कुल भी गलत है। देखिए, वो अल्लाह के वली हो गए, और जो हमारे इमाम हुसैन थे वो आले नबी हो गए, पंजतने पाक बन गए। जब तलक अल्लाह जैसे हम जैसे अल्लाह उसके रसूल के ऊपर दरूद पढ़ते हैं, सलाम भेजते हैं, वैसे अल्लाह भी उसके हबीब के ऊपर सलाम और दरूद भेजता है। तो बहुत प्यार करता है वो अपने हबीब से। लेकिन हम जो हैं ऐसा उल्टा-फुल्टा बोलते हैं, जैसे कि कोई जाहिल ऐसे भी बोलते हैं कि शब महराज के दिन अल्लाह से हुज़ूर की जब कलाम हुई थी, तब हुज़ूर ने अल्लाह को उनकी आँखों से देखा ही नहीं। ये बिल्कुल भी गलत है। अल्लाह ने हुज़ूर को बुलाया और उनको अपना दीदार कराया, ये हकीकत है। बहुत से हदीसों में भी ये आता है कि ये हकीकत है, अल्लाह का दीदार किया था हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे सरकार सबके प्यारे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह का दीदार किया था। लेकिन बहुत से लोग हैं ऐसा कहते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और जो बात है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को हमारी तरह इंसान कहना, जो कि सरासर सरासर गलत है। वो बहुत सब्र वाले थे, उनकी आल को बहुत सताया गया था। हमारे कोई बच्चे को यदि कोई पड़ोस वाले आके एक थप्पड़ मार देते तो हम लड़ाई करने चले जाते हैं, लेकिन हमारे सरकार इमाम हुसैन ने बहुत से सब्र किए। उनके बच्चों को तीरों से कत्ल कर दिया गया, उनके बेटियों का चादर छीन लिया गया। वो बहुत बहुत मतलब मैं आपको बयान नहीं कर सकती, इतना उनको सताया गया, फिर भी वो बहुत सब्र किए, सिर्फ अल्लाह का हुक्म था। लेकिन अगर इमाम हुसैन अपने कहर की नज़र से दुश्मनों को देख भी लेते ना, तो दुश्मन वहीं का वहीं गारत हो जाता था। लेकिन फिर भी हमारे इमाम हुसैन सरकार ने सब्र किया, और सब्र के बदले अल्लाह ताला ने उनको बहुत आला मकाम अता कर दिया, जो कि आपका हमारा नहीं हो सकता। हम चाहें पूरी ज़िंदगी अल्लाह की बहुत इबादत करें, बहुत नेकियां करें, बहुत नमाज़ें पढ़ें, लेकिन उनकी तरह हम कभी भी नहीं हो सकते। ये हमारी तरह बिल्कुल भी नहीं है। कुछ लोगों को शायद ये वीडियो देख के बहुत गुस्सा आएगा कि ये ऐसा क्यों बोल रही है, जो हकीकत है वो हकीकत है। देखिए, हम जो हैं, हम उनके नाखून के मैल के बराबर भी नहीं है, हम उनके पैर के धूल के बराबर भी नहीं है। और जो है उनके मज़ारात पे दिन रात हूर व मलाइक आते हैं, अर्श से बहुत सारे फरिश्ते आते हैं और जाते हैं। लेकिन हम यदि मर जाएं, यदि मैं मर जाऊंगी ना, तो मेरे कब्र में आएंगे,
فرشتے آئیں گے پوچھنے کے لیے، عذاب یا نیکی کا کوئی بھی جو بھی سو سلسلہ ہوتا ہے وہ کرنے کے لیے آئیں گے، نہ ہی فرشتے آئیں گے، حور و ملائک آئیں گے میرے قبر میں۔ لیکن ان کی جو مزار ہے، ان کی جو مطلب مرتبہ ہے، وہ مرتبہ شاید ہم کوئی بھی نہ ہی سمجھ پائیں۔ اور ایک روایت میں یہ آتا ہے کہ جب امام حسن یعنی امام حسین سرکار کے جو بھائی ہیں، امام حسن سرکار کو جب کسی نے زہر دے دیا تھا، تب امام حسن سرکار امام حسین جو ان کے بھائی تھے وہ آئے اور آ کے یہ پوچھے کہ آپ بولیے میرے بھائی، آپ بولیے آپ کو کس نے زہر دیا تھا؟ لیکن آپ کو پتہ ہے امام حسن سرکار نے جواب کیا دیا تھا؟ امام حسن نے کہا تھا کہ یدی میں جس پہ گمان کرتا ہوں، یدی میں جس پہ شک کرتا ہوں، یدی وہ دوشی نہ نکلا، یدی وہ زہر دینے والا نہ نکلا، تو ناحق میں کسی بے قصور کو مطلب سزا دینے کا لائق ہو جاتا ہوں۔ اسی لیے اللہ ہی بہتر جانتا ہے اور اللہ ہی اس کا سزا اور اللہ ہی اس کو سزا دے گا۔ دیکھیے اتنی بڑی بات کہہ دی امام حسن سرکار نے، اور جو زہر امام حسن سرکار کو دیا گیا تھا، وہ زہر ان کے جو کلیجہ ہے نا، کلیجہ اپنا جو دل ہوتا ہے، وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو کے منہ سے نکل رہے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ ان لوگوں کا بہت بڑا مرتبہ رکھا ہے۔ تو اسی لیے بہت سارے لوگ ایسے ہیں، میں نے بھی بہت سارے لوگ کو ایسے ہی دیکھا ہے، جہاں بھی میں میلاد پڑھنے جاتی ہوں، میں جاتی ہوں گھروں پہ میلاد پڑھنے کے لیے، تو وہ لوگ یہی کہتے ہیں کہ ہاں وہ تو ہماری طرح انسان ہیں، انہوں نے بھی اللہ نے ان کو پیدا کیا تھا۔ جی ایسا بالکل بھی نہیں ہے، وہ ہماری طرح انسان بالکل بھی نہیں ہے، اور ہم ان کی طرح بالکل بھی نہیں بن سکتے۔ چاہے ہم 100 سجدے کر لیں، ہمارے پیشانی رگڑ کے خون کیوں نہ آ جائے، ہم ان کی طرح بالکل بھی نہیں بن سکتے۔ اور ایک روایت میں یہ آتا ہے کہ ایک بار امام حسن سرکار سے کسی نے پوچھا عرش کے بارے میں، تو امام حسن سرکار نے فرمایا کہ عرش میں بہت سارے دروازے ہیں، اور ایک ایک جگہ میں 1000 دروازے ہیں، اور پورے عرش میں 70,000 دروازے ہیں، اور ایک ایک دروازے میں 1000 رقم کی 1000 ٹائپس کی بھاشا بولی جاتی ہے، لینگویج بولی جاتی ہے، اور امام حسن سرکار ہر ایک لینگویج ان کو پتہ ہے ماشاءاللہ۔ تو ہم ان کی طرح، وہ ہماری طرح کیسے ہو گئے بولیے؟ تو میرا یہ ویڈیو بنانے کا ایک ہی مقصد ہے کہ بہت سے لوگ ایسے بکواس کرتے رہتے ہیں کہ وہ ہماری طرح ہیں، وہ ہماری طرح انسان ہیں۔ ایسا بالکل بھی نہیں ہے، وہ آقا ہیں ہمارے، ہم ان کے غلام ہیں۔ ہاں یہ بات صحیح ہے کہ اللہ کے سوا کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں، ہم عبادت صرف اللہ کی کرتے ہیں، اور محبت رسول سے اور رسول کی آل سے اور اولیاء اللہ سے ہم محبت رکھتے ہیں۔ محبت میں اور عبادت میں بہت فرق ہے، میں نے اس کے پہلے بھی ایک ویڈیو میں آپ کو بتایا تھا۔ تو اسی لیے جو بھی لوگ ایسا سوچتے ہیں کہ وہ تو ہماری طرح انسان ہیں، ہم ان کی مزاروں کو کیوں جائیں، ہم ان کی درگاہوں کو کیوں جائیں، ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ اگر ہم گھر پہ بیٹھ کے دعا کریں گے تو اللہ تعالیٰ ایک 40 یا 50% قبول کرے گا، لیکن ہم یدی امام حسن سرکار کے بارگاہ میں جا کے اللہ سے دعا کریں گے، ان کا وسیلہ رکھ کے، ہم یدی غوث پاک کے بارگاہ میں جا کے دعا کریں گے اللہ سے، اللہ تعالیٰ ان کا وسیلہ رکھ کے ہماری دعا فوراً قبول کر لے گا۔ یہ در حقیقت بہت صحیح ہے، اور میں جو بول رہی ہوں شاید بہت سے لوگوں کو یہ لگے گا کہ ہاں یہ بکواس کر رہی ہے، لیکن یہ بکواس بالکل بھی نہیں ہے۔ جو عقیدت مند ہیں، جو مطلب میرے نبی کو اور ان کی آل کو بہت پسند کرتے ہیں، بہت چاہتے ہیں، ان کو میری بات در حقیقت بہت صحیح لگے گی۔ تو آپ لوگ بھی میری یہ ویڈیو دیکھ کر غلط کمنٹ نہ کریں، اور یدی اچھا لگا ہوگا تو کمنٹ میں ماشاءاللہ یا سبحان اللہ ضرور لکھیں۔ جزاک اللہ خیر۔